पागल नहीं हूँ मैं। घर में मातम देखना चाहते थे, उन्हीं के घर से आई हो ना तुम। तुम्हें क्या लगता है मैं पागल? मेरे पापा का एक्सीडेंट हुआ, फिर मुझे सजा मिल गई तो मेरे साथ ऐसा। शाहज़बान की बाबा मेरी शेर की जान ले ली। अस्सलाम वालेकुम माय व्यूअर्स, आई होप कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो में हम अगली किस्त से आखिरी किस्त तक ड्रामा शेर की मुकम्मल कहानी के बारे में बात करेंगे। अगर आप भी ड्रामा शेर की मुकम्मल कहानी जानना चाहते हैं तो फौरी तौर पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल मत भूलें। शेर को अपने बाप पर हमेशा फ़ख्र होता है कि उसे यकीन है कि जब तक उसका बाप उसके साथ है कोई उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। लेकिन फहद शेख के चचाजाद भाई इसके दुश्मन बनने जा रहे हैं। फहद ना सिर्फ दुश्मनी पर इत्तफाक करेगा बल्कि उसके साथ उसका बाप और शेर की सौतेली माँ भी शेर के ख़िलाफ़ हो जाएगी। ये तीनों मिलकर शेर को रास्ते से हटाने और उसे मारने का मंसूबा बनाएंगे। सौतेली माँ ना सिर्फ इस साजिश से बाखबर होगी बल्कि फहद के साथ बराबर की शरीक भी होगी। फहद के वालिद और उसकी माँ मिलकर शेर को किसी हादसे का शिकार बनाने का मंसूबा बनाएंगे। ऐसा इत्तेफाक जो महज इत्तेफाक नज़र आता हो ताकि किसी को भी ये शक ना हो कि ये एक साजिश है। मैंने सोचा कि ये एक साजिश थी। दूसरी तरफ आपको दिखाया जाएगा कि फजर को होश आ जाता है और वो मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्त हो जाती है। जैसे ही उससे होश आ जाएगा वो अपनी माँ से कहती है कि अम्मी बाबा को फ़ोन करके बताएं कि वो बच गई है। उन्होंने जिस जहर से उसकी मोहब्बत को मारने की कोशिश की वो शायद खालिस नहीं था, इसलिए वो बच गई है। लेकिन बदकिस्मती से फजर के वालिद उसे कबूल करने को तैयार नहीं होंगे। वो शुरू से ही चाहता था उसका वालिद कि फजर मर जाए। फजर वापस आने के बावजूद उसके वालिद ना सिर्फ उसे मुंह मोड़ लेते हैं बल्कि उसे मुसलसल ताने भी देते रहते हैं। वो अपनी बीवी से कहता है कि वो उसे कभी नहीं छोड़ेगा। कोई मुनासिब सा रिश्ता ढूंढो और जल्दी से इस लड़की को इस घर से दूर भेज दो। मैं इसका चेहरा भी नहीं देखना चाहता। इस तरह फजर एक तरफ ज़िंदगी की जंग जीत जाती है लेकिन अपने वालिद के दिल में अपने लिए जगह खो देती है। इसके बाद आप देखेंगे कि शेर और उसका बाप कारोबार के लिए शहर से बाहर जा रहे होते हैं। इस मौका का फ़ायदा उठाते हुए फहद उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट करवा देते हैं और इस एक्सीडेंट में शेर का बाप मौका पर ही जान की बाजी हार जाता है जबकि शेर शदीद ज़ख्मी हो जाता है। शेर ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि ज़हनी तौर पर भी मुतासर होता है। वो एक गहरे सदमे में चला जाता है और उसकी हालत बहुत नाजुक हो जाती है। दूसरी तरफ फहद और शेर की सौतेली माँ दिल में दुआएं मांग रही होती हैं कि शेर भी अपने बाप की तरह मर जाए, लेकिन किस्मत में उसके लिए कुछ और ही मंजूर होता है। शेर मौत के मुंह से वापस आ जाता है, उसकी हालत बेहतर होने लगती है। फजर उसी अस्पताल में नर्स या डॉक्टर के तौर पर काम कर रही है जहाँ शेर दाखिल है। जब फजर के वालिद को पता चलता है कि शेर अस्पताल में दाखिल है और उसके वालिद का इंतकाल हो गया है तो वो अपनी बेटी को धोखा देने वाली शर्त लगाता है। वो फजर से कहता है अगर वो शेर को मार देती है तो वो उसे ना सिर्फ माफ़ करेगा बल्कि उसे दोबारा इस घर में रहने भी देगा। अंदर से टूटी हुई फजर अपने बाप की बात मानने पर मजबूर हो जाती है। वो उसकी बात मान लेती है लेकिन वो उसे किसी तरह नुकसान नहीं पहुँचाती बल्कि खामोशी से उसकी हालत बेहतर होने का इंतज़ार करती है। आखिरकार शेर सेहतयाब हो जाता है लेकिन उस वक्त एक नई साजिश शुरू हो जाती है। शेर की सौतेली माँ और फहद के घर वालों ने शेर को पागल करार दे दिया होता है। वो सबके सामने दावा करते हैं कि शेर ज़हनी तौर पर पागल हो चुका है। कानूनी कार्रवाई के बाद शेर को मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल कर दिया जाता है और शेर का चचा पूरी जायदाद पर इस तरह कब्जा कर लेता है जैसे कि वो इसी लम्हे का इंतज़ार कर रहा हो। शेर को ज़बरदस्ती ज़हनी वार्ड में दाखिल करा दिया जाता है लेकिन वो वहाँ पहुँचते ही वो बहुत हंगामा खड़ा कर देता है। वो दीवारों को मारता है, चीज़ें तोड़ता है, वो हंगामा खड़ा करता है, वो चीखता है कि वो पागल नहीं है। वो ये सबको दिखाने की कोशिश करता है कि वो पागल नहीं है बल्कि उसे पागल बनाया जा रहा है। उसे ज़बरदस्ती यहाँ बंद कर दिया गया है। शेर बार बार भागने की कोशिश करता है लेकिन हर बार नाकाम हो जाता है। वो अंदर ही अंदर तकलीफ उठाता है, बगावत करता है और ख़ुद को बेकसूर साबित करने की कोशिश करता है। अब शेर को भी पता चल गया है कि उस सब के पीछे उसके चचा का हाथ है। उसे पता चला कि ये चचा उसके बाप का कातिल है और उसने साजिश की और न सिर्फ शेर के बाप को कत्ल कराया बल्कि शेर को पागल करार देकर ज़हनी वार्ड में भी भेज दिया। शेर की हालत अब इस शख्स की हो गई है कि जो कि इंसाफ के लिए तरस रहा होता है लेकिन दुनिया ने उसे पागल समझकर खामोश करा दिया होता है और हर रोज़ एक नई उम्मीद और नई बगावत के साथ सामने आने की कोशिश करता है कि उन्हें कि वह उसे सच को सामने लाना है और अपने बाप का बदला लेना है। शेर ज़हनी वार्ड की दीवार को कूद कर फरार होने की कोशिश करता है लेकिन वो दीवार से नीचे गिरकर शदीद ज़ख्मी हो
جاتا ہے۔ مینٹل اسائم کی انتظامیہ شیر کو فوری طور پر قریبی ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرواتی ہے، کیوں نہ کہ اس کی چوٹیں بہت گہری ہوتی ہیں۔ اسپتال میں بھی شیر کا رویہ ویسے ہی رہتا ہے، وہ ہنگامہ کھڑا کرتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے اور بار بار بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈاکٹروں نے اسے روکنے کی کوشش کی تو شیر چیختا ہے اور کہتا ہے کہ میں پاگل نہیں ہوں، مجھے زبردستی یہاں پر لایا گیا ہے۔ میرے چچا نے میرے والد کو قتل کرنے کی کوشش کی ہے اور اسے قتل کر دیا ہے اور جائیداد پر قبضہ کر لیا ہے اور مجھے پاگل کہہ کر سب سے دور رکھا جا رہا ہے اور میں ٹھیک ہوں، خدا کے لیے میری بات سنو۔ لیکن ہسپتال میں کوئی بھی ان کی باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ وہ اسے خطرناک مریض سمجھ کر دوا دینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن شیر انکار کر دیتا ہے کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کسی دوا کی ضرورت نہیں ہے، مجھے چھوڑ دیں اور مجھے اپنے گھر جانے دیں۔ وہ دوا نہیں لیتا اور ڈاکٹروں سے جھگڑا کرتا ہے اور پھر ایک لمحہ آتا ہے جب فجر شیر کے کمرے میں داخل ہوتی ہے۔ یہی شیر کی نظر فجر پر پڑتی ہے، اس کا غصہ، اس کی بے بسی اور اس کا درد ایک لمحے کے لیے ایک طرف رہ جاتا ہے۔ وہ خاموشی سے فجر کے ہاتھ سے دوا لے لیتا ہے۔ اس منظر نے اسپتال انتظامیہ کو چونکا دیا، وہ حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ وہ فجر کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لگتا ہے شیر صرف تم پر بھی ہی بھروسہ کرتا ہے، وہ لگتا ہے جیسے وہ تمہیں پہلے ہی جانتا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس کے علاج کی ذمہ داری لیں۔ اس طرح فجر نہ صرف شیر کی دوست بن جاتی ہے بلکہ اس کی واحد امید بھی بن جاتی ہے۔ شیر اسپتال کے کمرے میں خاموش بیٹھا ہے اور ان کی حالت میں قدرے بہتری آ جاتی ہے، لیکن اس کا دل اب بھی غم اور صدمے سے بھرا ہوا ہے۔ جیسے ہی فجر کمرے میں داخل ہوتی ہے، شیر اور فجر سے کہتا ہے میں تمہیں ایک بہت ضروری بات بتانا چاہتا ہوں، وہ سچ جو آج تک کسی کو معلوم نہیں ہوا۔ فجر نے چونک کر اسے دیکھا اور شیر اپنی کہانی شروع کرتا ہے اور کہتا ہے میرے چچا نے میرے والد پر حملہ کروایا، اس کے ایکسیڈنٹ کوئی حادثہ نہیں ہے بلکہ جان بوجھ کر کروایا گیا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی اور وہ سب اس کی موت کے ذمہ دار ہیں، اور پھر بڑی چالاکی سے انہوں نے مجھے پاگل قرار دیا تاکہ وہ جائیداد پر قبضہ کر لیں، اور لیکن میں بچ گیا، لیکن میرے حواس چھین لیے انہوں نے، مجھے پاگل قرار دے کر ذہنی پناہ میں ڈال دیا گیا۔ شیر کی آواز کٹ جاتی ہے، وہ بہت مشکل سے اور دھیمے لہجے میں بولتا ہے، لیکن وہ اپنا جملہ پورا ضرور کرتا ہے۔ فجر میں پاگل نہیں ہوں، آواحد ہو جن پر میں بھروسہ کرتا ہوں، میری آپ سے گزارش ہے کہ سب کے سامنے سچائی لاؤ اور مجھے ثابت کرو کہ میں مکمل طور پر صحت مند انسان ہوں، مجھے جھوٹے الزام سے بچا لو۔ فجر خاموشی سے شیر کو دیکھتی ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اس کے دل میں درد اور اس کے چہرے پر فیصلہ کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ اب یہ یقیناً فجر اسے نجات دلائے گی۔ شیر کی واحد امید اس کا وکیل اور حق کی جنگ میں اس کا ساتھی بن گئی ہے۔ فجر شیر کا ساتھ دیتی ہے تاکہ وہ خود کو ذہنی طور پر صحت مند ثابت کر سکے۔ شیر فجر کی ہر بات سنتا ہے، لیکن دوسری طرف فجر کا خاندان شیر کی جان کا دشمن ہے۔ فجر کے والد نے اسے کہا کہ چونکہ وہ شیر کی دیکھ بھال کر رہی ہوتی ہے اس لیے وہ اسے مار ڈالے، کسی کو شک نہیں ہوگا، اور فجر بظاہر اپنے گھر والوں کی بات سنتی ہے، لیکن حقیقت میں وہ شیر کو مارنا نہیں چاہتی، وہ اسے نقصان پہنچانا نہیں چاہتی بلکہ اس کا خاص خیال رکھتی ہے۔ جبکہ شیر کو پتہ چلتا ہے شیر کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ فجر اپنے باپ کے کہنے پر اسے مارنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ فجر کو اسے زہر کا انجیکشن لگانے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے اور شیر کو شک ہو جاتا ہے۔ فجر جب انجیکشن لے کر شیر کے پاس آتی ہے تو اسے لگتا ہے کہ وہ اسے مارنے آئی ہے، وہ فجر پر حملہ کرتا ہے، لیکن فجر اسے سمجھاتی ہے کہ وہ اسے مارنا نہیں چاہتی بلکہ صرف اپنے گھر والوں کو دھوکہ دے رہی ہے کہ وہ یہ جان سکے کہ میں نے تمہیں مارنے کی کوشش کی ہے۔ اس بیان کے بعد دونوں کے درمیان ایک جذباتی رشتہ قائم ہو جاتا ہے۔ فجر شیر زمان کو دل کی گہرائیوں سے پیار کرنے لگتی ہے اور شیر بھی فجر کے لیے نرم گوشہ رکھنے لگتا ہے، لیکن شیر زمان کو اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینا ہوتا ہے، اس لیے اس کا وہاں سے جانا بہت ضروری ہے، اور جلد ہی فجر عدالت میں یا میڈیکل رپورٹ کے ذریعے اسے بالکل ٹھیک اور ذہنی طور پر ٹھیک ثابت کر ہی دیتی ہے۔ اس طرح وہ اپنے گھر چلا جاتا ہے، وہ اپنے باپ کے قاتلوں سے ایک ایک کر کے بدلہ لینا شروع کر دیتا ہے، وہ اپنے چاچا اور سوتیلی ماں سے اپنے باپ کی موت کا بدلہ لیتا ہے۔ انتقام کا یہ صرف نہ صرف جذباتی ہے بلکہ ناظرین کو کئی حیران کن موڑ بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ بدلہ مکمل ہونے کے بعد فجر اور شیر کی شادی ہو جاتی ہے اور دونوں خاندانوں میں برسوں سے چلی آ رہی دشمنی بھی ختم ہو جاتی ہے اور ایک نئی شروعات ہوتی ہے۔ لیکن کہانی کا سب سے چونکا دینے والا موڑ آخری حصے میں آتا ہے جب شیر کے چچا زاد بھائی فہد نے اسے غداری سے مار ڈالا اور شیر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، لیکن آخر